मेरी आन है तू। जंग में आपका साथ दूंगी, जीत आप ही की होगी। अगर आपके कांधे के फूल नहीं रहेंगे ना साहब, तो हम भी अपनी वर्दी उतार कर इस्तीफा दे। झूक सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहां सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है। वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले के आओ, जब तक शशि को नहीं ले के आओगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहां सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है। वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले के आओ, जब तक शशि को नहीं ले के आओगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहां सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है। वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले के आओ, जब तक शशि को नहीं ले के आओगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहां सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है। वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ
शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाँ सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है, आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है, वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाँ सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है, आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है, वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाँ सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है, आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है, वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाँ सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है, आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है, वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना।
सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाँ सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है। लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है, वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है कि जाओ शशि को ले के आओ। जब तक शशि को नहीं ले के आओगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाँ सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है। लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है, वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है कि जाओ शशि को ले के आओ। जब तक शशि को नहीं ले के आओगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाँ सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है। लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है, वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है कि जाओ शशि को ले के आओ। जब तक शशि को नहीं ले के आओगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाँ सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है। लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है, वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी इस शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है कि जाओ शशि को ले के आओ। जब तक शशि को नहीं ले के आओगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना।
सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाज सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है। वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाज सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है। वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाज सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है। वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम सलान पर डाल देते हैं कि किसी ने ही कत्ल किया और सलान गिरफ्तार हो जाता है। तो सलान के गिरफ्तार होने पर सलान के सिपाही कहते हैं कि अगर सर आपकी वर्दी के अगर फूल न रहे तो हम भी अपनी वर्दी उतार के फेंक देंगे। तो सलान उनको कहता है कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं करोगे। दूसरी तरफ शशि जहाज सलान से कहती हैं कि हमें पता है आप पे गुनाह है, आप पे कोई इल्ज़ाम नहीं, लेकिन ये बाबा साईं का सब बाबा साईं के हुक्म पे हो रहा है। आप बेफिक्र हो जाए, मैं आपके साथ हूँ। क्योंकि शशि भी सलान से मोहब्बत करती है और सलान भी उससे मोहब्बत करता है, लेकिन दूसरी तरफ भी बाबा साईं का बेटा मिरल साईं जो वो भी शशि से मोहब्बत करता है। वो भी ऐसा ही करना चाहता है जिस तरह उसके बाप ने एक जवान लड़की को अपनी बीवी बना लिया। वो चाहता है कि मैं भी शशि को अपनी बीवी बनाऊँ। वो अपने सिपाही को हुक्म देता है, क्योंकि वो भी सलान के अलावा मिरल साईं भी शशि से मोहब्बत करता है। तो अपने सिपाही को हुक्म देता है जाओ शशि को ले गया हो, जब तक शशि को नहीं ले गया होगे तुम यहाँ पे मुझे अपनी शक्लें मत दिखाना। सरकार का अगला एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगले एपिसोड में आपको बताया जाएगा कि सलान को गिरफ्तार कर लेते हैं बाबा साईं। सारा इल्ज़ाम
سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ اسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے۔ تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے۔ تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جھاگ سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ اسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے۔ تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے۔ تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جھاگ سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ اسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے۔ تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے۔ تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جھاگ سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ اسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے۔ تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے۔ تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جھاگ سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام
سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ کسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جھاگ سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا، وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ کسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جھاگ سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا، وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ کسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جھاگ سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا، وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ کسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جھاگ سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا، وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام
سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ کسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے، تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جہاز سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ کسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے، تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جہاز سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ کسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے، تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جہاز سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ کسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے، تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جہاز سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائیں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام
سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ اسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے۔ تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے۔ تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جہاز سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائے، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔ سرکار کا اگلا ایپیسوڈ بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو بتایا جائے گا کہ سلان کو گرفتار کر لیتے ہیں بابا سائیں، سارا الزام سلان پر ڈال دیتے ہیں کہ اسی نے ہی قتل کیا اور سلان گرفتار ہو جاتا ہے۔ تو سلان کے گرفتار ہونے پر سلان کے سپاہی کہتے ہیں کہ اگر سر آپ کی وردی کے اگر پھول نہ رہے تو ہم بھی اپنی وردی اتار کے پھینک دیں گے۔ تو سلان ان کو کہتا ہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کرو گے۔ دوسری طرف ششی جہاز سلان سے کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے آپ پہ گناہ ہے، آپ پہ کوئی الزام نہیں، لیکن یہ بابا سائیں کا سب یہ بابا سائیں کے حکم پہ ہو رہا ہے، آپ بے فکر ہو جائے، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ کیونکہ ششی بھی سلان سے محبت کرتی ہے اور سلان بھی اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دوسری طرف بھی بابا سائیں کا بیٹا میرل سائیں جو وہ بھی ششی سے محبت کرتا ہے، وہ بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے جس طرح اس کے باپ نے ایک جوان لڑکی کو اپنی بیوی بنا لیا۔ وہ چاہتا ہے کہ میں بھی اس ششی کو اپنی بیوی بناؤں۔ وہ اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے، کیونکہ وہ بھی سلان کے علاوہ میرل سائیں بھی ششی سے محبت کرتا ہے، تو اپنے سپاہی کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ ششی کو لے کے آؤ، جب تک ششی کو نہیں لے کے آؤ گے تم یہاں پہ مجھے اپنی شکلیں مت دکھانا۔